السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما، وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के एहसान के साथ, उसके फजल के साथ आज हमारा हदीस का लेक्चर है। और हदीस के अंदर हम लोगों ने पहली हदीस पढ़ ली थी और आज हमारे पास हदीस नंबर 2 है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये एक हदीस थी जिसके अंदर एक सहाबी ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि अल्लाह के नबी, मुझे नसीहत कीजिए। आपने उसे मुख्तसर नसीहत की और फरमाया, ला तग़ضब, गुस्सा ना कर। गुस्सा एक ऐसा माशरती नसूर है, ऐसा माशरती नसूर है कि जिसने बहुत सारी बुराइयों को जन्म लेता है। जो जैसे कि इंसान बहुत सारे मजालिम वो गुस्से की हालत में करता है। गुस्सा अना को जन्म देता है। गुस्सा इंसान के दरमियान नफरत को, इंसान के अंदर तकब्बुर को जन्म देता है। तो ज्यादातर जो लड़ाइयाँ, ज्यादातर जो घरों का उजड़ना, ज्यादातर मसाइल का सामना वो इंसान गुस्से की वजह से करता है, अपने गुस्से की वजह से, उसे कंट्रोल ना करके। अब अल्लाह ताला ने ये जो गुस्सा है इसको आखिर हमारे अंदर डाल दिया है। क्या, क्यों डाल दिया है? आजमाइश के तौर पर डाल दिया है। कभी अब देखें, हर चीज का एक पॉजिटिव एक्सपेक्ट है और एक नेगेटिव एक्सपेक्ट है। गुस्सा है, लेकिन हमने उस गुस्से को कहाँ इस्तेमाल करना है ये हमें सीखना है। अब अल्लाह ताला मोमिन के बारे में फरमाते हैं, अशिद्दाउ अलल कुफ्फारी व रुहमाउ बैनहुम। सहाबा के बारे में अल्लाह फरमा रहे हैं कि ये कुफ्फार पर शदीद है, सख्त है, लेकिन रुहमाउ बैनहुम, आपस में नरम है। तो जो गुस्सा, नफरत, बुग़्ज़, अदावत, ये सब अल्लाह ताला ने जो जज्बे पैदा किए हैं, इनका इस्तेमाल किन पर होगा? दुश्मनों पर लागू होगा, ना कि अपनों पर। अपनों पर कैसे रहना है? रुहमाउ बैनहुम की मिस्दाक रहना है। रुहमाउ बैन, आपस में रही, आपस में शफीक, आपस में गुस्सा ना करने वाले। अब अल्लाह ताला ने जो ये एक जज्बा हमारे अंदर जो है पैदा कर दिया, जिसमें बहुत सारे जज्बात होते हैं इंसान के, उनमें से एक जज्बा इंसान का गुस्सा भी है। लेकिन अल्लाह ताला ने इसको, अब पीने वाले के बारे में क्या इरशाद फरमाया? अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राइ वद्दर्राइ वलकाज़िमीना अलग़ैज़ वलआफ़ीना अनिन नास। वो लोग के जो तंगी और खुशी दोनों में खर्च करते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, बेशक उनके पास तंगी हो या उन्हें फरागत हो, उनके पास वसअत हो, तंगी हो, कम पैसे हो, कम अमाउंट हो, कम सैलरी हो, कम पॉकेट मनी मिलती हो, बट वो फिर भी क्या क्या करते हैं? अल्लाह के राह में खर्च करते हैं। इन्फाक, इन्फाक, अल्लाह ताला कुरान मजीद के अंदर तकरीबन हर जगह, जितनी भी जगह बयान कर रहा है, वो इन्फाक की तरफ तवज्जो दिला रहा है। इन्फाक, खर्च करो, खर्च करो, यूनफिकूना, यूनफिकूना। लेकिन अल्लाह ताला कहीं भी ये नहीं कह रहे कि तुम जोड़ो। हर जगह यही कह रहे हैं कि खर्च करो। इसका मतलब अल्लाह ताला को जो हमसे मतलूब है वो ये कि खर्च करना। खर्च करना क्या करता है? बलाओं को टालता है ना। और हम क्या कर रहे होते हैं? हम तो जमा कर रहे होते हैं, वो भी ज्यादातर अपनी बलाओं को टालने के लिए कर रहे होते हैं। तो देखिए, ये चीज, इनमें तत्बीक कैसे होगी? ये चीज एक नहीं है, ये दो मुख्तलिफ मुख्तलिफ बातें हैं। हम अल्लाह की राह में अगर खर्च करते रहें, अपनी जानों के सदकात निकालते रहें, अल्लाह की राह में दिल से मोहब्बत से खर्च करते रहें, तो अल्लाह ताला बहुत सारी बलाओं को, जिनके लिए हम तैयारी कर रहे होते हैं, जोड़ रहे होते हैं ज़्यादातर, वो अल्लाह ताला हमारे पास आने ही नहीं देता। और दूसरी बात, खर्च करने में जो चीज़ इंसान को रुकावट रुकावट बनती है, वो दुनिया की मोहब्बत और इसका लालच। तो अल्लाह फरमा रहे हैं, अल्लज़ीना, वो लोग के जो यूनफिकून फिस्सर्राई, जो खर्च करते हैं तंगी में, वद्दर्राई, और आसानी में, खुशी में, वलकाज़िमीन अलगैज़, और गुस्से को पी जाने वाले हैं, वलआफीन अनिन नास,
और जो लोगों पर, वो लोगों को माफ करने वाले हैं। अल्लाह ताला एहसान करने वालों को, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद करता है। तो अल्लाह ताला यहाँ पर बता रही हैं कि इस आयत के अंदर कि हम किन लोगों से मोहब्बत करते हैं, किन लोगों, कौन से लोग मुझे पसंद हैं, कि जो गुस्से को पी जाने वाले। गुस्सा आता उन्हें भी है, बात उनसे भी बर्दाश्त नहीं होती। हम लोग क्या करते हैं, हमारे यहाँ एक मारूफ बात है, जब हम कहते हैं ना हम कि मुझसे गलत बात बर्दाश्त नहीं होती, जबकि देखा जाए तो बर्दाश्त ही गलत बात को करना होता है। सही बात तो खुद को तो तस्लीम किया जाता है, वो तो तस्लीम इंसान खुद ब खुद कर लेता है। ये इंसान की फितरत में है कि उसे जो उसकी तबीयत के मुवाफिक बात हो वो उसे अच्छी लगती है, उसे तो कुछ नहीं करना होता। असल में इम्तिहान ही तो गलत बात का है, इम्तिहान ही तो बुरी बात का है, इम्तिहान ही तो नेगेटिव पॉइंट का है, जो आपको उस बात का जो आपकी तबीयत से मेल नहीं खाती। इमाम गजाली रहमतुल्लाह फरमाते हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह ताला को हर तरह के घूंट में गुस्से का घूंट पी जाना बहुत पसंद है। तमाम घूंटों में जो इंसान पीता है, तमाम हर तरह के घूंट के अंदर अल्लाह ताला को गुस्से का घूंट पी जाना बहुत पसंद है। अल्लाह अकबर। तो देखिए इसीलिए गुस्सा जो है ना, ये अपने अंदर बहुत सी बुराइयों को समेटा होता है, इसने एक मजमुआ होता है, एक पैकेज होता है बहुत सारी बुराइयों का। मीन्स इंसान गुस्सा करेगा तो वो गाली गलौज करेगा, वो गीबत करेगा, फिर एट द एंड के ऊपर वो अपने दिल में बुग़्ज़ रख लेगा, कीना रख लेगा, फसाद होगा उससे। वो उसकी जुबान उसे निकालेगी उस गलाजत को, तो उसके जरिए नफरतें जन्म लेंगी। एक इसी वजह से उलमाए सूफिया ने इसको उम्मुल इमराज कहा है, उम्मुल इमराज, तमाम अमराज की माँ। इमाम जाफर इसके बारे में फरमाते हैं, वो कहते हैं कि गुस्सा जो है वो हर बुराई की चाबी है, क्योंकि एक ऐसा मर्ज है जो बहुत सी बुराइयों की वजह से पैदा होता है, और ये बहुत सी, इसकी कोख के अंदर भी बहुत सारी बुराइयां होती हैं। अब देखिए, ये एक इंसान के पास एक, अल्लाह ने उसको जज्बा दिया है, बेशक ये अल्लाह ने हमें डाला है, बट उसको कंट्रोल करने की कैपेसिटी भी उसने हमें दी है। ऐसी कोई कोई जज्बा नहीं है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि इंसान की वो अपने कंट्रोल से बाहर हो जाए, कि इंसान कहे कि मुझे तो बहुत गुस्सा आता है और मैं तो उसे कंट्रोल नहीं कर सकता। नहीं भाई, आप कैसे इंसान है कि आपसे अपना जज्बा कंट्रोल नहीं होता, कि आपने अपने नफ्स को अपना माबूद बना रखा है, कि आपका नफ्स, आपके नफ्स का जो रिमोट है वो किसी और के हाथ में है, अपना कंट्रोल आपने किसी और को दे दिया है। ऐसे कैसे पॉसिबल है? ये जात, ये जिस्म, ये अल्लाह की अमानत है, आपकी तरफ आपको दी गई है, ना कि किसी और को। इसकी खुशियों को, इसके जज्बात को कंट्रोल करने का रिमोट आपको दिया गया है, ना कि किसी और को। क्योंकि कोई शख्स को बात करता है तो आप उसे अपना रिमोट आपने दूसरे के हाथ में पकड़ाया हुआ है, हर उस शख्स के हाथ में पकड़ाया हुआ है जो कोई गलत बात करता है, आप फौरन अपना खो देती हैं, हम अपना खो देते हैं, अपना कंट्रोल खो देते हैं और उस पर फट पड़ते हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए, जो बुराई का बदला ना बुराई से देना बहुत आसान है। असल तो कमाल ये है कि इंसान बुराई को पी जाए और फिर उसका बदला अच्छाई से दे। अल्लाह फरमाते हैं, इदफा बिल्लती ही अहसन, इदफा दूर करो, बिल्लती ही अहसन बुराई को दूर करो, अहसन तरीके से, अहसन चीज में। फिर इसका बदला क्या होगा, इसका आउटकम क्या निकलेगा? फैदल्लदी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलियुन हमीम, कि तुम देखोगे कि जो तुम्हारा जानी दुश्मन है वो तुम्हारा जिगरी दोस्त बन जाएगा। इसका ये एक एक तुम्हें एक बेनिफिट मिलेगा, एक तुम्हें आउटकम मिलेगा इस चीज का। और लेकिन याद रखें, ये चीज आसान नहीं है। किसी नंद ने कोई बुरी बात कह दी, किसी जिठानी ने, देवरानी ने, सास ने, शोहर ने कोई बात बुरी कह दी, बहन ने, माँ ने कोई बात गलत कह दी, भाभी ने कोई बात गलत कह दी, तो उनको बर्दाश्त करना, उसको पी जाना, उसका ढंढोरा ना करना, उसके ऊपर पर्दा डाल देना बहुत मुश्किल का। लेकिन अल्लाह कह रहे हैं कि ये जो सिफ्त है, ये सिफ्त उनको दी गई जो नेकोकार लोग हैं, वो चुने हुए लोगों को सिफ्त दी गई है। ये बहुत अजीम सिफ्त है। तो अब देख लें, अल्लाह ताला ने मोहब्बतों की कुंजी जो है ना वो हमारे हाथ के अंदर पकड़ा दी है, कि ये मोहब्बतों की कुंजी है कि तुमने अपनी जुबान को कंट्रोल करना है। टू माउथ टू ब्रेन फिल्टर होना चाहिए, हर बात को हम फिल्टर करें फिर बोलें। तो फिर इंसान अपने रिश्तों को भी संभाल लेता है, बुराइयों को भी ज्यादा अपने अंदर नहीं आने देता, अपने सेल्फ कंट्रोल भी वो गेन कर लेता है, और वो एक मजबूत तरीन इंसान बन जाता है, और लोगों का महबूब भी बन जाता है, अल्लाह का महबूब भी बन जाता है। और जो इंसान जिस इंसान का, जो इंसान कहता है कि बस मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकता बात हो, मैं तो साफ दिल की हूँ, और मैं तो जो बात हो मैं तो फौरन मुंह पे कह देती हूँ। ये कैसे साफ साफ गोई है आपकी और साफ दिली है,
کہ آپ اپنی ذات کی فرسٹریشن نکالتی ہیں، تو وہ آپ دیکھتی ہی نہیں کہ کس سامنے والے کی جسم کے اوپر، اس کے دل کے اوپر کس طرح کے نشتر چل رہے ہیں، اس کا کوئی آپ کو خیال نہیں۔ یہ کیسے صاف دلی ہے؟ آپ کی ایسے صاف دلی اللہ کو نہیں چاہیے نا، ہماری ایسی صاف دلی اللہ کو نہیں چاہیے کہ ہم اپنے لفظوں کے نشتہ دوسرے کے اوپر تیر برسائیں اس کے، اور پھر کہیں کہ میں تو صاف دل ہوں، میں تو دل میں بات نہیں رکھتی، میں تو منہ پہ جا کے کہہ دیتی ہوں۔ آسان طریقہ یہ ہے کہ برداشت کرنا اس بات کو، آپ کی نیچر کے خلاف بات کی گئی، آپ کے خلاف اپنی بات ہوئی۔ اب دیکھیں آپ ام المومنین کا دیکھیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، ہم ان کا واقعہ افق پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک۔ اب دیکھیں امیجن کیجئے کہ ان کے بارے میں باتیں ہوئیں، انہوں نے لوگوں کے اوپر جا کر تان کرنا شروع نہیں کیا ان کو، اور انہوں نے اس چیز کو فوراً جا کے پھٹنی پڑی نہ اپنے ہسبینڈ کے اوپر کہ آپ کو یوں تھا، آپ کو مجھ پہ بھروسہ نہیں، آپ کو فلان نہیں ہے وہ۔ ہم لوگ کیا کرتی ہیں، ہمارا اپنا دیکھیے اگر ہم اپنے گربان میں جھانکیں تو ہم کس طریقے سے بہیو کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو غصے کو پی جانے کی جو صفت ڈالی ہے انسان کے اندر، جو اس کو ایک ٹرک سکھائی ہے، جو ہر انسان کے اندر ہے، ایسا نہیں ہے کوئی شخص جو کہے کہ ہاں میں نہیں کر سکتا، کر سکتا ہے بٹ وہ کرنا نہیں چاہتا۔ ہمارے یہاں مرد حضرات بہت کہتے ہیں میرا تو دماغ گھوم جائے نا تو میں کچھ نہیں دیکھتا پھر آگے۔ یہ کیا بات، آپ کا کیسا دماغ ہے پھر؟ آر یو سائیکو؟ یہ کام تو ایک ایسے بندے کا جس کا دماغ درست پر نہ ہو، جسے تو کچھ مسئلہ ہو، وہ نہیں کچھ کنٹرول کر سکتا، اسے تو لوگوں کو آ کر پکڑنا پڑتا ہے، سنبھالنا پڑتا ہے۔ آپ تو ایک ہیلدی پرسن ہے۔ دیکھیں اگر ہم اسپرچولی اللہ تعالیٰ سے کنیکٹڈ رہنا چاہتے ہیں تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں اپنے معاملات کو لوگوں سے ہر صورت درست کرنا پڑے گا، ہر صورت ہمیں ان کے ساتھ اپنے معاملات کو سدھارنا پڑے گا۔ جب تک ہم نہیں سدھاریں گے اللہ سے وہ کنیکشن بلڈ نہیں ہوگا۔ اگر میں غصہ کرتی ہوں اپنے گھر کے اندر، اپنے رشتوں کے اندر، اپنے ان لاز کے اندر، اپنی فیملی کے اندر، میں مشہور ہوں کیسی عورت کے نام سے جو بہت غصے والے، اور میرے اپنے نزدیک کے اندر میں ایک متکبرانہ عورت ہوں، اپنے نزدیک کے اندر میں ایسی ہوں کہ میں تو بہت صاف دل کی ہوں۔ کوئی انسان بھلا اپنے آپ کو برا کہتا ہے؟ ہاں، مگر وہ شخص کہتا ہے جو کانسٹنٹلی اپنا اپنا احتساب کرتا رہتا ہے۔ جب فرمایا، صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے آپ نے فرمایا عقل مند شخص کون ہے؟ سب سے عقل مند شخص وہ ہے جو کانسٹنٹلی اپنا محاسبہ کرتا رہے، اپنے آپ کو دیکھتا رہے کہ یار میں آج کل غصہ تو نہیں کر رہی، آج کل میرے اندر کیا، آج کل میں غیبت زیادہ کر رہی ہوں، میں آج کل کتنی میں نے اس ہفتے کسی کی بات کی ہے، کہ اتنی آج میں نے کتنا غصہ کیا ہے، آج میں نے پورے دن کو اپنا انالائز کروں کہ آج میں نے کون کون سی برائیاں کی ہیں جن کے اوپر مجھے قابو پانا چاہیے۔ کیا میں نے سوشل میڈیا زیادہ استعمال کیا؟ کیا میں نے کسی کا دل دکھایا؟ کیا میں نے میری نمازیں میری ٹھیک تھی نہیں تھی؟ میں نے اپنے کانسٹنٹلی ایویلیویشن، کیا میری آج کی جو روٹین تھی اسپرچولی پروفیشنلی ہر طریقے سے میں نے لوگوں کے حقوق ادا کیے، اپنے حقوق ادا کیے، اپنی ذات کو وقت دیا، لوگوں کے جو حق مجھ پر تھے ان کو پورا کیا میں نے کوئی آج بد زبانی تو نہیں کی؟ کیا میں نے کانسٹنٹلی اس کا معائنہ کریں نہیں کرنا چاہیے انسان کو اپنا احتساب، اور ہر وہ شخص کامیاب ہے جو اپنا احتساب کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے غصے کو، یقین کریں واللہ انسان نا اس قدر کامنس آ جاتی ہے نا اس کے اندر کہ جب وہ اس بات کو جان لے کہ میری ذات کو کوئی شخص دنیا کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، تو پھر غصہ کس بات کا؟ کسی پر فرسٹریشن کیوں نکالنی؟ اور پھر سیکنڈلی میری ذات کو کوئی شخص فائدہ نہیں پہنچا سکتا سوائے اللہ کے، تو پھر غصہ کس بات کا؟ اگر بات رشتہ رکھنا ہے تو غصہ کس بات کا، اور اگر رشتہ نہیں رکھنا پھر بھی غصہ کس بات کا؟ اس لیے کامنس لے کر آئے، لیکن اس کامنس کے اندر ایک بات یاد رکھیں، اتنا بھی تحمل مزاج نہیں ہو جانا کہ ہمیں باطل پر غصہ ہی نہ آئے، ہمیں برائی پر غصہ ہی نہ آئے، اتنے ہم لوگ کام ہوئے ہیں۔ اکثر نا میں نے دیکھا ہے، سوری ٹو سے بٹ میں یہ بات کہتی ہوں کہ میں نے آبزرویشن، میری اپنی آبزرویشن اب تک رہی ہے اب اتنے سالوں میں، اور میں نے جو کچھ بھی اس معاملے میں دیکھا اور سنا، اور اپنے بہت لوگوں سے اس چیز کو سنا کہ اب ایک خاص طبقہ ہے جو جماعت وغیرہ پر جاتا ہے، اچھے لوگ ہیں الحمدللہ،
उनकी नीयत अच्छी है, बट मामला क्या है कि जब बात आती है उनके अपने घर के ऊपर, तो वहां वो मिसिंग है। जमात पर जा रहे हैं, लोगों को तबलीग हो रही है फुल, इस मुल्क कभी इस शहर, कभी उस शहर, कभी रोजा, कभी 40 दिन, कभी फलां फलां। बट जब उनके अपने हालात देखे जाएं घरों के, तो वो जीरो पे हैं, जीरो। मेरी अपनी कुछ स्टूडेंट्स रही, उनसे मेरा पर्सनल ताल्लुक रहा, तो मैं देखा करती थी, वो बहुत अफसोस होता था कि अल्लाह अकबर के इनके वालिद किस तरीके से क्या कर रहे हैं, और औलाद जो है ना वो अपने घर पर बिल्कुल ध्यान नहीं। इतना भी हमने काम नहीं हो जाना कि हमें गैरत को हम गिरवी रख दें, कि हमें अपनी माँ, अपनी बहन, अपनी बेटी की इज्जत की, उसकी गैरत की, उसकी हया के पास ना रहे, इतना भी नरम नहीं हो जाना। इतना भी नरम नहीं हो जाना कि मुझे अपने शोहर के अफेयर्स, मुझे अपने शोहर की गलत बात, उसकी बुराई, उसका अल्लाह हराम का, मुझे हराम मुझे कहना, हराम करने का हुक्म देना, उसका मुझे पर्दा ना करने का, आईब्रोज बनवाने का, और अपनी फ्री मिक्सिंग का शौक, और ये सब कुछ मुझे बुरा ना लगे, मुझे गैरत ही ना आए। मेरा शोहर और औरों से बातें कर रहा है हंस हंस के, और मुझे भी रोक नहीं रोक रहा, इतना उसके अंदर गैरत में कमी है, तो मेरी गैरत में भी कमी आ जाए, इतना मैं नरम हो जाऊं, ये भी गवारा नहीं है मुझे। अल्लाह ताला ने इतदाल, अल्लाह ने इस आयत के अंदर बता दिया, अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम, काफिरों पर शदीद हैं, बातिल के पर शदीद हैं, अल्लाह के हराम करदा कामों में शदीद हैं, शिद्दत पसंद है वहां पर जहां पर अल्लाह ने जिन जिन चीजों को मना किया। लेकिन रहीम किन पर है? अल्लाह के कामों को बजा लाने में रहीम है, मोमिनों पर रहीम है, उनके साथ ताउन करने पर रहीम है। वही सहाबी है ना वो, जो जंगों में जाकर तो लड़ रहे हैं, और मोमिन काफिरों की गर्दनें उतार रहे हैं, और अपनी वाइफ्स के आगे जो है ना उनके दर्दों के साथ, उनके उन्हें दर्द होता है तो खुद भी रोने लग जाते हैं, वो तकलीफ में होती है तो खुद भी आंसू बहाने लग जाते हैं। ये क्या है? ये भी इंसान है ना। क्या है, सिर्फ बात क्या है कि मैनेज कर लिया चीज को, अपने जज्बात को मैनेज कर लिया। हमारे यहाँ का ऐसा होता है कि किसी की बेगम को कोई तकलीफ हो तो उसका खाविंद रोने लग जाए, बहुत शादिर नादिर, कहीं कहीं जो है ना कोई बहुत लकी खातून होगी कि जिसके हस्बैंड उससे इस लेवल का की अटैचमेंट होगी, वरना हमने अपने ऊपर एक सर्द मेहरी तारी की होती है ना। आप देखें, जिन घरों से ये ख्वातीन आ रही हैं, जो यूनिवर्सिटीज में आ रही हैं, और माहौल आप देख रहे, सब देख रहे हैं, कौन नहीं देख रहा, किसको नहीं पता कि आज माहौल क्या चल रहा है दुनिया के अंदर। हमारी यूनिवर्सिटीज में, हमारी कॉलेजेस में, हमारे कंसर्ट्स में जो 12 12 1 1 बजे तक नाइट स्टेज हो रही हैं, फिर मूवी नाइट्स हो रही हैं, ये कहाँ से इतनी खातून, जो इतनी खवातीन आ रही हैं, ये कहाँ से आ रही हैं? इतने जो मर्द लड़के आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं? ये भी तो घरों से आ रहे हैं ना, उन घरों से आ रहे हैं जिनके मुसलमान बच्चे हैं, जो मुसलमान माँ बाप हैं, इस्लाम लाए हुए हैं, वो उन्होंने कलमे पढ़े हुए हैं, नमाजें पढ़ते हैं, वो भी नमाजें पढ़ते होंगे, रोजे रखते होंगे, सब कुछ करते होंगे, मगर क्या है, गैरत का फुकदान हो गया ना। वो गुस्सा वहां आया नहीं जहां आना चाहिए था, और गुस्सा वहां आता है जहां नहीं आना चाहिए। तो इसलिए गुस्सा अल्लाह ताला ने एक पैदा की है हमारे लिए रहमत बनाकर। एक लिहाज से अगर इसको देखें कि रहमत है बुराइयों पर, रहमत है शैतान पर, शैतान के लिए, हमारे लिए, हमारे सामने शैतान के बारे में उसके साथ मुकाबला करने के लिए हमारी रहमत दी गई है ये, कि हमें शैतान पर गुस्सा आए, हमें बुरे कामों पर गुस्सा आए, हमें बुराई पर गुस्सा आए, लेकिन हमने क्या किया? हमने वहां पर अपने आप को काम डाउन कर दिया, और दूसरी तरफ अपनी ये काम चलाना शुरू कर दिया। इसलिए लोगों पर रहीम, लोगों पर शफीक, आपस में शफीक, आपस में रहीम। कोशिश करें कि अगर कोई छोटी मोटी बात हो जाती है ना घर में, उससे दरगुजर कर दें, ना उसे लेकर चलें। देखें, अब आपको पता है, जो हम वाक़या उफक पढ़ रहे हैं ना, इंशाल्लाह ताला हम पढ़ेंगे, बड़ी डिटेल वाक़या है, इंशाल्लाह शायद हमारी लंबी क्लास भी हो जाए नेक्स्ट वीक इस बारे में। वो हजरत अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु जो है, जो है उनकी जब बेटी पर ये इल्जाम लगाया गया, तो जो सहाबी उसके अंदर, जो एक शख्स उसमें इन्वॉल्व था, वो उनको मंथली पे किया करते थे, मंथली उनकी मदद किया करते थे, उनके घर का नान नफका उठाया हुआ था, इस तरीके से था। तो जब उन्होंने इस तरीके से वाकई पेश आया, उन्हें पता लगा कि ये भी इनमें शामिल था, इनकी क्या इस चीज में सिर्फ अफवाह फैलाने में, एक से दूसरी बात करने में में उनसे गलती हो गई, और वो शामिल हो गए उसके अंदर, शैतान ने बहका दिया। तो उन्होंने कसम खा ली कि मैं, अल्लाह की कसम, मैं इनको आज के बाद कोई इमदाद नहीं करूंगा, कोई मदद नहीं करूंगा। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद नाजिल कर दिया, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें माफ कर दे, तो तुम भी माफ कर दिया करो। तो देखिए, इंसान का जो गुस्सा ज्यादातर वो पीक के ऊपर पहुंच जाता है,
وہ اس ایک بات کے اوپر پہنچتا ہے کہ ہم ہمارے اندر معاف کرنے کی کیپیبلٹی بہت کم ہے، ہم معاف نہیں کرتی ہیں، ہم بات کو لیٹ گو نہیں کرتی۔ یہ ہم ہمارے اندر، یہ ہماری عورتوں کی نا ایک خصلت ہے کہ ہم بات لیٹ گو نہیں کرتی، ہم بال کی کھال اتارنا جانتے ہیں۔ جبکہ آن دی ادر ہینڈ مردوں کی طرف اگر ہم دیکھیں تو ان کے اندر یہ چیز کم پائی جاتی ہے، بٹ آج کل کے مردوں کی طرف بھی یہ چیز پائی جا رہی ہے کہ وہ بھی بات کو لیٹ گو نہیں کرتے۔ کیا ہے ہمارے اندر؟ کس چیز کی کمی ہو رہی ہے؟ برداشت کی کمی، پوری قوم کے حساب سے برداشت کی کمی ہو رہی ہے ہمارے مجموعی اعتبار سے اگر ہم دیکھیں اس کو۔ جب برداشت کم ہوگی تو آٹومیٹکلی غصے نے تو اپ ہونا ہے، ان کا آپس میں ڈائریکٹ انورسلی پرپورشنل ہے ان کا، ایک چیز کم ہوگی تو دوسری جو ہے نا وہ بڑھ جائے گی، غیرت کم ہوگی تو غصہ بڑھ جائے گا، غصہ بڑھے گا تو غیرت کم ہو جائے گی آپ کی۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ کنٹرول کرنا ہے اپنے غصے کو وہاں جہاں اللہ نے کنٹرول کرنے کا حکم دیا ہے، اور اس کو لانا ہے وہاں جہاں اللہ نے لانے کا حکم دیا ہے۔ ظلم پر غصہ آنا چاہیے، آنا چاہیے نا، ظلم پر غصہ، ظلم کہیں ہوتا ہے غصہ آنا چاہیے، مسلمانوں کو کہیں تک کوئی تکلیف پہنچاتا ہے غصہ آنا چاہیے، آنا چاہیے۔ ہمارے گھر میں ہماری بہن، بیٹی، ماں وہ اب اللہ کے شاعر کو بجا نہیں لاتی، کوئی برائی کرتی ہیں، برائی کرنا چاہتی ہیں، غصہ آنا چاہیے، مردوں کو آنا چاہیے، بالکل آنا چاہیے، پلس پوائنٹ آنا چاہیے کہ وہاں غیرت کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کرنا چاہیے۔ یہ نعمت ہے، یہ واللہ یہ بلیسنگ ہے خاتون کے لیے کہ اس کے گھر کا مرد اس کی حفاظت کے لیے، اس کی پروٹیکشن کے لیے، اس کے ایمان کی حفاظت کے لیے اسے کہیں کچھ روک رہا ہے۔ کبھی آپ کے ہسبینڈ یا بھائی یا والد روکا کریں تو غصہ نہ کیا کریں، ہم غصہ کر جاتی ہیں نا وہاں بھی۔ Who the hell are you؟ تم کون ہوتے ہو مجھے کہنے والے؟ میں اپنا اچھا برا جانتی ہوں، یہی کہتی ہے نا ہم لوگ۔ واللہ دس از بلیسنگ۔ ان سے پوچھیں مغرب سے کہ جن کے ہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور ڈفرنٹ قسم کے مرد ان سے کھیل کے جاتے ہیں۔ واللہ یہ رحمت ہے ہماری مشرقی عورتوں کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک پروٹیکٹرز دیے ہیں جو ان کے بارے میں غیرت کرتے ہیں، ان سے محبت بھی کرتے ہیں، ان کے خرچے اٹھاتے ہیں۔ مغرب کی خاتون کو دیکھیں کیا کر رہی ہے بیچاری، یوز بھی وہ ہو رہی ہے، کما بھی وہ رہی ہے، اپنا خرچہ بھی خود اٹھا رہی ہے، جو جن کے ساتھ مراسم ہوتے ہیں ان کے بھی خرچے زیادہ تر وہی اٹھا رہی ہوتی ہیں، اپنے رینٹس، بلز، اپنے بچوں کی جو بھی وہ ان کے ناجائز اولاد پیدا ہوتی ہے جہاں سے بھی ہوتی ہے، وہ اس کے خرچے بھی وہی اٹھا رہی ہوتی ہیں، پسی ہوئی ہے بیچاری ہر طرف سے، اس کے پاس تو آپشن ہی نہیں ہے کہ وہ بیٹھ کے کھا سکے۔ بٹ ہماری خاتون، اس کے پاس آپشن، اس کی مرضی کام کرے نہ کرے، اس کو اس کا شوہر بیٹھ کر کھلانا چاہتا ہے، کھلاتا ہے ملکہ کی طرح، وہ چاہتا ہے کہ وہ باہر جائے، وہ سختی کرے اور میری بیوی گھر میں رہے۔ اس کے اوپر اگر ذمہ داری ہو بھی تو اس کے اوپر گھر کی ذمہ داری ہو جو کہ ہلکی ہے باہر سے۔ کہتے ہیں کہ اگر عورت ایک دن بھی اپنے شوہر کو مشقت کرتا دیکھ لینا تو ساری زندگی اس کا شکوہ دور ہو جائے اس سے۔ اس لیے غصہ نہ کیا کرے، غصہ رشتوں کو کھا جاتا ہے جس طریقے سے دیمک کھاتی ہے لکڑی کو۔ اللہ، اور اگر غصہ آئے نا تو اللہ تعالیٰ سے غصے کو کم کرنے کی دعائیں مانگے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ غصے کو ختم کرنے کے طریقے کیا ہیں، کیسے ہم غصے کو کم کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں ہمیں حدیث کیا کہتی ہیں، شریعت کیا بتاتی ہے؟ غصہ اگر کسی شخص کو آ رہا ہے تو وہ سب سے پہلے اعوذ باللہ پڑھے۔ اگر محسوس کر رہے ہیں کہ آج مجھے غصہ آ رہا ہے، کبھی کبھی نا ہمارے اندر ہارمونل چینجنگز آ رہے ہوتے ہیں، ہم واقعی میں غصہ کر رہی ہوتی ہیں، ہمیں خود میں سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ ہمیں کیوں غصہ آ رہا ہے، کیوں موڈ سوئنگز ہو رہے ہیں، وہ ہارمونل چینجنگز ہوتی ہیں، لڑکیوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو اگر کبھی ایسا ہو نا، سب سے پہلے اپنی اعوذ باللہ پڑھنا شروع کر دیں، اپنی پوزیشن چینج کر لیں، کھڑی ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھی ہیں تو لیٹ جائیں، پوزیشن چینج کریں، پانی پی لیں، اور اب استغفار کرنا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ سے اپنی کامنس کی دعا کرنا شروع کر دیں۔ واللہ آپ کو پتہ ہے ہمارے مالک سے زیادہ، ہمارے پیدا کرنے والے سے زیادہ، ہمارے سائیکولوجیکل ایشوز، ہمارے فائنینشیل ایشوز، ہمارے جتنی بھی فزیکل ایشوز جو بھی ہیں ہماری خواتین کے، اس اللہ تعالیٰ سے زیادہ کوئی نہیں جان سکتا۔ ہماری سائیکولوجی مرد نہیں سمجھ سکتے، کیوں؟ ان کا ڈیزائن ہی نہیں ہے، ان کے اندر وہ ہارمونس ہی نہیں ہے، ان کی وہ اسٹرکچر ہی نہیں ہے، وہ کیسے پہچانیں گے اس چیز کو کہ ہم اس وقت میں کیا محسوس کر رہی ہیں جب ہم غصہ کر رہی ہوتی ہیں، جب ہم بنا بات کے ہمارا دل کر رہا ہوتا ہے لڑنے کا، وہ سب کیا ہے؟
اللہ تعالیٰ کی نہیں بنایا نا ایک انسان کو. تو یہ جب ایسا ہو، ایسا ہر ایک کے ساتھ ہوتا ہے، ہر خاتون کے ساتھ ہوتا ہے. جب ایسا ہو اس سچویشن کو پہچانے، سمجھ لیں کہ یہ میری ایک سچویشن ہے جس میں مجھے خود کنٹرول کرنا ہے، اور اسی وقت کرنا ہے مجھے کنٹرول. مجھے اس کو آگے نہیں ایکسپینڈ نہیں کرنا. اور اگر ان کیس اگر غصہ آ جاتا ہے، اگر کوئی بات ہو جاتی ہے، تو اسے لیٹ گو کرنا سیکھیں. یہ جو ہم لوگ رات کی بات کو نا اگلے دن تک ڈسکس کر رہی ہوتی ہیں، پھر 3 4 دن تک اس پر تانے مار رہی ہوتی ہیں. تو یہ چیز جو ہے نا، یہ بہت رشتوں کو ختم کر دینے والی ہے، بہت زیادہ اس کو ڈیمیج کرتی ہے، بہت ڈیمیج کرتی ہے. اور پتہ ہے مردوں کی یہ نیچر ہے کہ وہ پسند نہیں کرتے نیگنگ کرنا. ہمارا گھروں میں اپنے بھائیوں کے ساتھ ریلیشن ہو، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہو، اپنے جو ہے نا فیملی میں اور کہیں بھی ہو، مرد پسند نہیں کرتے نیگنگ. نیگنگ کرنا، نیگنگ ایک ہی بات کو بار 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 ہم لوگ کہتی رہتی ہیں، اس بات کو ہم بھولتی نہیں ہیں. بھول جائیں، لیٹ گو. جو بات جہاں ہوئی اس کو وہیں ختم کر دیں، غصہ نہ کریں، اپنے اندر وہ نیگیٹو انرجی کو نہ لے کر آئیں. اچھا، اور ایک اور بھی طریقہ ہوتا ہے، میں نے کہیں پڑھا تھا، میں نے ایک اور کلاس میں بھی اسے ڈسکس کیا تھا کہ اگر کبھی غصہ آئے نا، تو بہت غصہ آ رہا ہو، اور آپ کو پتا ہو کہ مجھے کہ یہ اس غبار کو میرے اندر سے نکلنا چاہیے، اور اگر میں نہیں نکالوں گی تو میں اندر ہی اندر ہوتی رہوں گی. اور اگر نکالیں گے کسی پہ تو پھر وہ ظاہر مائنڈ کر جائے گا، وہ ہم کسی کا دل توڑ بیٹھیں گے. تو کیا کریں، پیج پہ لکھیں، اس کو پورا لکھیں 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 لکھیں، جو جتنا آتا ہے، جتنا غصہ ہے سب کچھ لکھ دیں اس کے اوپر. اور پھر اس پیج کو پھاڑنا شروع کریں، اور یہاں تک کہ اسے کرچی کرچی کر دیں اسے. جب آپ دیکھیں گے، محسوس کریں گے کہ جب جب کرچی کرچی آپ کر دیں گے نا، تو آپ کا غصہ آٹومیٹکلی ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا، کیونکہ آپ نے وہ بات بھڑاس نکال دی، وہ بات کہہ دی. کوشش کیا کریں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط کریں. جو بھی فیلنگس ہو اللہ سے کہہ دیا کریں، یا اللہ آج یہ ہوا، آج یہ ہوا، آج فلاں نے یوں کیا. جب یوں انسان کہہ دیتا ہے نا، انسان کا اپنے رب سے کنیکشن بلڈ ہوتا ہے، سب سے بڑی بات. اور وہ پھر کسی اور کو ہرٹ کرنے کی جو اس کی اندر ایک استعداد ہوتی ہے، اس کو کھو بیٹھتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے اپنے غصے کے اوپر، اپنے جذبات کے اوپر کنٹرول مانگا کریں، اور کہا کریں اللہ مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کرنا. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین. اللہ مجھے تو میرے پلک جھپکنے کے برابر بھی میرے نفس کے حوالے نہ کرنا. کہ نفس تو انسان ہو گیا، کیا کیا کرتا ہے، وہ تو اسے برائی کی طرف آمادہ کرتا ہے. شیطان کیا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے ہم غصہ کریں. ہم غصہ کریں تو ہم اپنے رشتوں پر بھڑکیں، ان کو سب سے پہلے ڈیمیج کریں. اور خاص طور پہ جو شیطان سب سے زیادہ ہوتا ہے وہ میاں بیوی کے ریلیشن میں ہوتا ہے، یاد رکھیں. اس لیے ہمیں زیادہ زیادہ غصہ آ رہا ہوتا ہے ہسبینڈ کو وائف کے اوپر، وائف کو ہسبینڈ کے اوپر. صبح شام کے اذکار ہسبینڈ وائف دونوں لازمی کریں، دونوں لازمی کریں، ورنہ اپنا گھر تباہ کر بیٹھیں گے. آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، کوئی نہ کوئی باتیں ہوتی ہیں، اور وہ دل دل جو ہے نا وہ آپس میں دور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. غصہ نہ کریں، لیٹ گو کریں، بات کو جہاں ہے اسے وہیں ختم کریں. رات کو غصہ کر کے ہرگز نہ سوئیں، ہرگز نہ کریں. آپ کو پتہ ہے سائنس اس بات کی تحقیق کی ہے، میں بھی ایک آرٹیکل پڑھ رہی تھی کہ غصہ جب انسان کرتا ہے، اگر انسان 1 منٹ کے لیے بھی غصہ کرتا ہے، چند سیکنڈز کے لیے بھی غصہ کرتا ہے، تو اس غصے کا اثر اس کے جسم کے سر سے لے کے پاؤں تک ایک ایک پور پر پڑتا ہے، وہ نیگیٹو انرجی. تو امیجن کریں کہ کس قدر ہماری اپنی ہیلتھ کے لیے بھی برا ہے. ہماری خواتین، بہت ساری خواتین غصے میں کڑ کڑ کر ہی وہ اپنا خون آدھا ساڑ لیتی ہیں. بچوں پر غصہ، بچوں پر چیختی ہیں. نہیں چیخا کریں، نہیں چیخا کریں وہ بچوں پر. بچے بھلا کب چیخنے کے لیے ہوتے ہیں؟ مانا کہ آپ کے لیے صبر کا امتحان ہے، مانا کہ آپ کے لیے بہت مشکل ہے، آسان نہیں ہے. مگر اگر رحمت اور مودہ کے ساتھ اس چیز کو سنبھالا جائے تو بہت چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور آپ لوگوں سے راضی ہو جائیں، اور ہمارے ہمارے ایموشنز کو اللہ تعالیٰ بے راہ روی کا شکار نہ کرے. اللہ تعالیٰ اس کو کنٹرول کرنے، اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے ہاتھ میں رکھے، کسی اور کے کنٹرول میں نہ دے. اللہ تعالیٰ ہمارا ریموٹ جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں رکھے، ہمارے اپنے نفس کے بھی حوالے نہ کرے. ہمارا ریموٹ اپنے ہاتھ میں رکھے، اور اس کو صحیح طریقے سے ہمیں اپنے جذبات کو مینٹین کرنے کی، اسٹیبل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ نیکسٹ ہم پڑھیں گے 3 اور 4 اور 5 تین حدیث پڑھیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہم. باقی کل انشاءاللہ آپ کی کلاس ویسے تو نہیں ہوتی، بٹ ہوگی، کیونکہ کل میں ہم نے چھٹی کی تھی، میری کچھ طبیعت ناساز تھی. آپ سب لوگوں نے دعائیں دی، بہت بہت شکریہ. بارک اللہ بیکم. اللہ تعالیٰ آپ سب سے بہت زیادہ راضی ہوں، بہت بہت شکریہ. اور آپ یقین کریں گی کہ آپ لوگوں نے جیسے دعائیں آنا شروع ہوئی، اور میں نے اپنی طبیعت کے اندر بہتری محسوس کرنا شروع کر دی الحمدللہ. یہاں تک کہ جب لاسٹ میسج میں نے پڑھا دعا کا،
तो मैं सोच रही थी सुबहान अल्लाह कि इस वक्त मैंने आप लोगों को ग्रुप पे मैसेज किया कि मेरी तबीयत नहीं ठीक है, आज क्लास नहीं होगी, तो मैं क्या फील कर रही थी, और आज अब जब मैं लास्ट दुआ पढ़ रही हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं क्या फील कर रही हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह दुआओं का बहुत बहुत फ़ायदा होता है, और अल्लाह ताला दुआएं एक दूसरे के हक में कबूल करते हैं, एक दूसरे को दुआएं देनी चाहिए। और मैं आप लोगों की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप सबने मेरे लिए दुआएं की। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको अहसन जज़ा अता फरमाए इसकी। बेशक मैं तो आपको इसकी जज़ा नहीं दे सकती, बट अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ाए खैर अता फरमाए, कसीरन कसीरा अता फरमाए, बहुत कसीर तादाद में अता फरमाए। और अल्लाह ताला आपसे राज़ी हो जाए, और हम हमें भी राज़ी कर दें और हमसे भी राज़ी हो जाएं। अल्लाह ताला हमें अपने फ़ैसलों पर राज़ी कर होने वाला बना दें। अल्लाह ताला हमें दुनिया और आखिरत में सादतें, बरकतें, खुशियाँ और कामयाबियाँ अता फरमाएं। अल्लाह ताला हमें हमारे सीनों की इस्लाह फरमाए। अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए और हमें राज़ी कर दें। अच्छा, रमज़ान के ना हमारा रमज़ान आने वाला है, अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान की आमद आमद है। तो रमज़ान के कुछ पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह ताला, ठीक है? क्या ख्याल है आप लोगों का कि अगर हम कल की क्लास स्किप कर दें और कल हम रमज़ान के ऊपर एक सेशन कर लें कि इसके अंदर रमज़ान में करने वाले काम, टारगेट्स, रमज़ान में किन चीज़ों से बचना चाहिए, क्या करना चाहिए, और कौन कौन से हमें अपने गोल्स बनाने चाहिए कि क्या हमें करना चाहिए। क्या ख्याल है आप लोगों का? अपनी राय का इजहार करें। क्या करना चाहिए? क्लास पढ़ानी चाहिए, क्लास लेनी चाहिए हमें, या फिर रमज़ान को डिस्कस करना चाहिए? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं, सलाम। अगर आप चाहें तो क्लास भी ले सकती हैं, लेकिन अगर हम वैसे डिस्कशन थोड़ी बहुत करें रमज़ान के बारे में, जैसे रोज़ाना का एक टॉपिक कुछ भी आप बता सकती हैं थोड़ा रमज़ान। जी जिंदा, मतलब आप कह रही हैं कि क्लास हो जाए और रोज मैं आपको कुछ ना कुछ बताती रहूं ऐसे? अच्छा, मैं ये सोच रही थी कि हम लोग एक कंप्लीट सेशन कर लेते हैं। वैसे मेरे माइंड में अभी अभी ये ख्याल आया है आपसे बात करते हुए कि हम लोग एक सेशन कर लें पूरा, जिसके अंदर बेशक क्लास हम स्किप कर दें, क्योंकि हो जाएगी वो इंशाल्लाह ताला। मैं आप लोगों की असल में क्लास जो है वो है अज़कार की, तो मैं आप लोगों को ग्रुप में बता दूंगी कि आपने कौन सा याद करना है और कैसे याद करना है, वो मैं पढ़ के भी आपको बता दूंगी इंशाल्लाह ताला। लेकिन हम लोग रमज़ान के लिए कुछ डिस्कस कर लें ताकि हमें एनर्जी आए, एनर्जेटिक हों हम लोग रमज़ान के लिए, और हमारी ज़िंदगी, हमारा ईमान रमजान के जाने के बाद वैसा ना हो जैसा अब है। वो बढ़ना चाहिए। अगर वो नहीं बढ़ रहा तो वल्लाह हम लोग फिर क्या कर रहे हैं। रमजान तो रूहों को मरहम देने के लिए आता है, रूहों के दर्दों को खत्म करने के लिए और ईमान को तकवीत बख्शने के लिए, कि जब रूहें थक जाती हैं तो रमजान अल्लाह ताला भेज देता है रहमत के जरिए, कि अल्लाह ताला कुरान के साथ हमारे ताल्लुक को जोड़ने के लिए, हम पर रहमतें बरसाने, हमें माफ़ करने और हमें जहन्नम से आज़ाद करने के लिए। तो हम आखिर देखें, ये रमजान आम महीनों की तरह नहीं गुजरना चाहिए। ये हमारी जिंदगियों को बदल कर जाना चाहिए, पहले से बेहतर करना चाहिए। जो हमारी रूहें जख्मी हुई पड़ी हैं, थकन ज़दा चूर ज़दा जिस्म है, इनको जोड़ने, हमारे दिलों को जोड़ने और उनको अल्लाह की तरफ राग़िब करने के लिए आता है। तो हम इसके लिए कुछ तैयारी तो कर लें, कुछ देख लें कि अल्लाह ताला ने हमें इनमें क्या करने का हुक्म दिया, क्या हमारे टारगेट्स होने चाहिए, क्या हमने करना है। इंशाअल्लाह ताला हम कल डिस्कस करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए, तौफीक ख़ास से नवाजें, और अल्लाह ताला हमारे लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा फरमाए। अच्छा, मैंने एक और बात भी डिस्कस करनी थी आप लोगों से, वो ये कि इस टाइम तो रमज़ान के अंदर तरावियाँ होती हैं। तो मेरा असल में ये मामला होता है कि मैं जाती हूँ तरावी के लिए। तो क्या ख्याल है आप लोगों का कि क्लास किस वक्त रखी जाए? क्योंकि जो क्लास है ना, तरावी का असल में टाइम है 8 बजे अजान है इशा की, और 8:15 पे जमात है, और फिर जो मगरिब है वो है 6:16 पे तकरीबन इंशाल्लाह ताला पहला रोज़ा खुलेगा। तो 6:16 से आगे बनता है टाइम 8 का। तो आप लोग क्या कहती हैं कि इस टाइम के अंदर मैनेज करूं क्लास को, या फिर आप क्या कहते हैं कि सुबह सैरी के बाद करूं, या किस तरीके से मशवरा देती हैं आप लोग? मुझे अपनी राय का इजहार ग्रुप में कीजिएगा, ठीक है? ताकि सब लोग इसके अंदर पार्टिसिपेट करें, और फिर जैसे जितने वोट्स होंगे जिस बात के, फिर हम इंशाल्लाह ताला वैसे ही कर लेंगे, ठीक है ना? मैं आप लोगों के लिए आसानी चाहती हूँ कि आप लोग भी आराम से ले सकें, सारी सिस्टर्स को कोई मुश्किल ना आए। मैं तंगी नहीं चाहती, मैं चाहती हूँ आप सब लोग लाइव क्लास के अंदर आएं और हम लोग मिलकर पढ़ें।
اللہ ताला हम सबसे राजी हो जाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। चलें ठीक है, 2 मिनट्स रह गए हैं, हम वाइंड अप करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम हमसे इसको कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हमें इस्लाह की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमारे दिलों की इस्लाह करे और हमें ऐसा ईमान अता फरमाए जो दिलों में रासिख हो जाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सिस्टर सबाहत, आप भी ग्रुप के अंदर ठीक है अपनी राय का इजहार कीजिएगा, सब लोग सिस्टर्स सब सिस्टर्स ऐसे ही करें ठीक है, इंशाल्लाह वहाँ डिस्कस करते हैं इंशाल्लाह ताला इस मैटर को। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।